बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इसराइल और फ़लस्तीन का तनाज़ा आहिस्ता आहिस्ता दुनिया को अपनी लपेट में ले रहा है और अब बात बयानात से आगे बढ़ के अमल की सूरत में आ गई है। मौजूदा सूरत हाल का आगाज़ एक प्लानिंग से हुआ था जिस पर फ़लस्तीन के अस्करी ग्रुप्स ने 7 अक्टूबर को अमल किया और इसके जवाब में इसराइल ने शदीद रद्द-ए-अमल दिया जो अभी तक जारी है। उसके बाद अमरीका और बरतानिया इसराइल की मदद को पहुंचे और यही वो गलती थी जिसने इस तनाज़े को आलमगीर बना दिया। और अब बात यहाँ तक आ पहुंची कि तजारत भी महफूज नहीं रही और कुछ ऐसी तशवीशनाक खबरें आ रही हैं कि यमन के ईरान नवाज हूतियों ने इंडियन बहर अहमर में मौजूद इंडिया जाने वाले जहाज को हाईजैक कर लिया, जबकि दूसरी तुर्किया का भी एक कार्गो जहाज जो है वो लापता हो गया। कुछ मुसलमान ममालिक ने अमेरिकन ब्लॉक से बाहर निकलने का फैसला कर लिया और इस सूरत में मुसलमान ममालिक का चाइना से एक बड़ा अखट होने जा रहा है। यहाँ कोई भी बड़ा फैसला मुतवक्की है क्योंकि मुसलमान ममालिक का पहला एजेंडा आज़ाद फ़लस्तीन रियासत होगा, जबकि चाइना बरमला आज़ाद फ़लस्तीन रियासत की हिमायत भी कर चुका है और सफारती काउंसिल के अंदर फ़लस्तीन को मुसलसल सफारती हिमायत जारी रखे हुए है। उससे पहले इसराइल और फ़लस्तीन के मौजूदा तनाज़े को लेकर अमरीका के वज़ीर ख़ारजा जो हैं वो मुस्लिम अरब ममालिक के कई नाकाम दौरे भी कर चुके हैं। अब ये याद रखिएगा कि ईरान इससे पहले भी इसराइल के खिलाफ कार्रवाई का मंसूबा पेश कर चुका है। उसने फिर एक बड़ी कार्रवाई का मुतालबा किया और एक बड़ा प्लान जो है वो उसको अनफोल्ड किया है ईरान ने। तो फ़लस्तीन की जो अस्करी तंजीम है जो कि गजा के अंदर इसराइली फौज के खिलाफ बरसरे पैकार है, उसने एक वीडियो जारी की है जिसने इसराइली फौज के तमाम दावों की खुलाई खोल दी है और जिससे ये साबित हो गया कि इसराइल इस वक्त इस सूरत हाल से गुजर रहा है। ये सब और फ़लस्तीन के हवाले से और भी मालूमात जो हैं वो आपको मैं अभी दूंगा इस वीडियो में, लेकिन आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें, बेल आइकॉन को प्रेस करिएगा और इस वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा अपने दोस्तों से। इंपॉर्टेंट बात यह है कि मुसलमान ममालिक ने अमेरिकन ब्लॉक से बाहर निकल कर फैसला कर लिया और इस सूरत में मुसलमान ममालिक का चाइना में एक बड़ा अखट होने वाला है। सऊदी अरेबिया और दीगर इस्लामी ममालिक के वुज़रा ने पीर के रोज चाइना के दारुल हुकूमत बीजिंग का दौरा किया और जहां वुज़रा की एक अहम बैठक हुई और इसे गाजा में इसराइली जारियत रुकवाने और इलाके में इंसानी इमदाद की बहाली के लिए पहला कदम करार दिया गया। और इस दौरान वुज़रा ने गाजा में फौरी जंग बंदी का मुतालबा किया और वुज़रा के वफ्द जो हैं वो उनकी अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल की मुस्तकिल रुकनीत रखने वाले ममालिक के ओहदेदारान से भी मुलाकात होगी अब, जिसे मगरब पे यह जोर दिया जाएगा कि इसराइल के इस मौक़िफ़ को मुस्तरद करे कि गाजा में अपने हक के दिफा पर में हमले कर रहा है। चाइना के लोगों को आला सफारतकारों में मिलने वालों में सऊदी अरेबिया, उर्दन, मिस्र, इंडोनेशिया और फ़लस्तीन के वुज़रा समेत OIC के दीगर हुक्काम भी शामिल थे। और ये भी याद रखिएगा कि रवा माह सऊदी दारुल हुकूमत रियाद में भी गाजा के मामले पे इस्लामिक अरब समिट का इनेकाद किया गया था, जिसमें आलमी अदालत इंसाफ पे जोर दिया गया कि वो गाजा में इंसानियत के खिलाफ जंगी जराइम की तहकीकात भी करे। तो सऊदी अरेबिया गाजा में इसराइली जारियत रुकवाने के लिए अमरीका और इसराइल पर दबाव डालने की कोशिश कर रहा है और जब से इसराइल और फ़लस्तीन का तनाज़ा शुरू हुआ है, इसराइल को अस्करी सतह पे और अमरीका को सफारती सतह पे नाकामियों के सिवा कुछ नहीं मिला। तो अमरीका के साथ अरब ममालिक ने जो सलूक किया उसकी तवक्को तो अमरीका को शायद बरोज़े हशर तक नहीं होती। अब मुस्लिम ममालिक का मौजूदा इजलास में जो चाइना में हो रहा है, इसको अगर खुफिया इजलास कहा जा रहा है, लेकिन इसका एजेंडा तो यकीनन गाजा की तशवीशनाक और सूरत हाल ही है। लेकिन इजलास मुनक्किद होने से पहले इसकी कोई बड़ी खबर सामने नहीं आ सकी थी और चाइना की अब तक सबसे बड़ी आप समझे कामयाबी है जो कि सफारती सतह की है। यूं मालूम हो रहा है कि अरब ममालिक अमरीका से मुंह मोड़ने और अमरीका ने अरब को दुनिया को कंट्रोल करने के लिए एक बहुत बड़ा मंसूबा और एक बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट कर रखी थी जो कि अमरीका की मुट्ठी से अब रेत की तरह फिसल रही है। ये रेत जो है अब चाइना और रूस की मुट्ठी में जाती महसूस होगी, लेकिन अमरीका इतनी जल्दी तो हार मानने वाला है नहीं कि हालात इस वक्त अमरीका का साथ नहीं दे रहे। लेकिन अमरीका अच्छी तरह जानता है कि नहर सुएज जो है और आबनाए हुर्मुज़ अगर ईरान के कंट्रोल में चला गया तो इसका मतलब क्या होगा, और इसकी शायद इब्तदा भी हो चुकी है। तो इससे पहले हर मौके पे फ़लस्तीन के तनाज़े को लेकर अमरीका ने अरब ममालिक को ब्लैकमेल किया, लेकिन पहली बार अरब ममालिक भी अमरीका को ब्लैकमेल करने की पोजीशन में आ चुके हैं और मुसलसल ईरानी, रूसी और चाइनीज़ क़यादत के साथ रवाबित में रह के इसराइल और अमरीका को परेशान किए। तो इसराइल ने रूस की पेशकश ना मान के अमन का एक बेहतरीन मौका गंवा दिया और इस वक्त ये तनाज़ा अमरीका और इसराइल के 12 मुंह वाले असलहे की शक्ल इख्तियार कर चुका है, यानी वो एक सर काटेंगे तो दूसरा उनको डसेगा। बहरहाल ईरान ने फिर एक बार नया मुतालबा कर दिया और इस बारे में एक बड़ा प्लान भी हुआ है। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामेनाई जो है उन्होंने इस्लामी ममालिक पर जोर दिया है कि इस्लामी ममालिक इसराइल को तवानाई और दीगर अशिया की बरामदात बंद कर दें। खामेनाई का कहना था कि कुछ इस्लामी ममालिक ने गाजा में सियोनी हुकूमत के मुजालिम की मजम्मत की और कुछ ने अभी तक मजम्मत भी नहीं की। यह काबिल कबूल नहीं है
انہوں نے کہا کہ اسلامی ممالک اسرائیل کو توانائی اور دیگر اشیاء کی برآمدات بند کر دیں۔ اسلامی ریاستوں کو سعودی حکومت سے سیاسی تعلقات ختم کرنے چاہیے اور اسلامی ریاستیں محدود وقت کے لیے ہی اسرائیل سے سیاسی تعلقات ختم کریں۔ ان کو کہنا تھا کہ اسرائیل کے خلاف اقوام عالم کو اپنا احتجاج جاری رکھنا چاہیے اور غزہ میں اب صہیونی حکومت کی شکست یقینی ہے۔ یہ حکومت غزہ میں بمباری کر کے بھی حماس کو تباہ کرنے میں ناکام رہی، اور خامنہئی نے کہا کہ اسپتالوں میں گھروں میں داخل ہونا یہ کوئی بڑی کامیابی نہیں ہے۔ صہیونی حکومت کی ناکامی امریکہ اور مغربی ممالک کی بھی ناکامی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ جب امریکی صدر، جرمنی کے چانسلر، فرینچ صدر اور برطانوی وزیر اعظم نسل پرستی کے خلاف اپنے تمام تر دعووں کے باوجود نسل پرست صہیونی حکومت کی حمایت اور مدد کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ سب دنیا میں نسلی امتیاز کے سب سے بڑے حامی ہیں۔ ایرانی سپریم لیڈر کا کہنا تھا کہ یورپ اور امریکہ عوام کو اس صورتحال پہ اپنے موقف کو واضح کرنا چاہیے اور ظاہر کرنا چاہیے کہ نسلی امتیاز کے حق میں نہیں ہے۔ ایران کا پہلے دن سے ہی فلسطین کو لے کر ایک خاص موقف رہا ہے اور اسی موقف نے دنیا بھر میں ایران کی اہمیت میں اضافہ کیا۔ اسی کوشش ایران پچھلے کافی عرصے سے کر رہا تھا۔ یعنی فلسطینی تنازع کو لے کر اس وقت ایران کو بظاہر کسی بھی مسلم ملک کی حمایت یا مدد درکار نہیں ہے، لیکن وہ مسلم ممالک کو بار بار اس لیے متوجہ کر رہا ہے تاکہ دنیا کو پتہ چل سکے کہ کون فلسطین کے ساتھ کھڑا ہے یا نہیں۔ جہاں تک حمایت یا مدد کی بات ہے تو ایران، یمن، لیبنان، شام، فلسطین سمیت پوری دنیا کی جہادی تنظیموں کی تو حمایت حاصل کر چکا ہے اور یہ ایران کے لیے بہت فائدہ مند ہو چکی ہے۔ اگر کسی مسلم ملک کی حمایت حاصل کرتا جو کسی وقت بھی کسی مصلحت کا شکار ہو جاتی، مشرق وسطیٰ اسرائیل کو لے کے ایران کے عزائم بڑے وسیع ہیں جنہیں وہ ایک ویڈیو میں تو بیان کرنا ممکن نہیں ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ایران اسرائیل کے خلاف مزید اقدامات کی تیاری کر چکا ہے جس میں اور بھی مسلمان ممالک ایران کے ساتھ شامل ہوں گے، اور ترکیہ کارروائی میں ایران کے حوالے سے مسلسل بدل رہا ہے۔ اسرائیل اور فلسطین کا تنازع آپ کو میں نے کہا تھا کہ آہستہ آہستہ پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے رہا ہے اور موجودہ صورتحال کے آغاز ایک پلاننگ کے تحت ہوا تھا۔ بہرحال اب تجارت بھی محفوظ نہیں ہے۔ کچھ ایسی تشویشناک خبریں آئی ہیں کہ یمن کے باغیوں نے انڈین بحیرہ احمر میں موجود انڈیا جانے والے ایک جہاز کو ہائی جیک کر لیا اور ترکیہ کا بھی ایک کارگو جہاز لاپتہ ہو گیا۔ ایران نواز باغیوں نے اسرائیل کے خلاف اب تک جو سب سے بڑی کارروائی کی ہے، یہ کارروائی نہ صرف پوری دنیا کی تجارتی سرگرمیوں کو ہلا کر رکھ دے گی بلکہ مزید کئی کارروائیوں کا بھی باعث بننے والی، کیونکہ حوثی باغیوں کی اس کارروائی نے انٹرنیشنل تجارت اور اس کے محفوظ قوانین پہ سوالات اٹھا دیے۔ اور اب یہ ممکن بھی ہے کیونکہ اگر اسرائیل حق دفاع کو بہانہ بنا کے فلسطینیوں کے سکول، مساجد، ہسپتال اور گھر تباہ کر سکتا ہے تو پھر اس کے مخالف گروپ بھی عالمی قوانین کو نہیں مانیں گے۔ لیکن اصل مسئلہ ہے کہ حوثی کی اس کارروائی کے بعد پوری دنیا کی محفوظ تجارت خطرے میں پڑ جائے گی، اس سے پوری دنیا کی معیشت ہل سکتی ہے، جس کا سب سے زیادہ اثر چھوٹے اور غریب ممالک پہ پڑے گا، کیونکہ وہ عالمی تجارتی راستوں کے غیر محفوظ ہونے کے بعد چھوٹے ممالک کے پاس اتنے وسائل نہیں ہوں گے کہ وہ اپنے جہازوں کی حفاظت پر کوئی بڑی رقم خرچ کر سکیں۔ تفصیلات کچھ اس طرح ہیں کہ باغیوں کا کہنا ہے کہ جہاز کو اسرائیل سے منسلک ہونے کی وجہ سے ہائی جیک کیا گیا۔ نیتن یاہو کے دفتر نے اس دعوے کو مسترد کر دیا اور کہا کہ اس کی ملکیت کی تفصیلات اس کے مالکان کو اس کی کمپنی سے منسلک کر دی ہیں، جس کی بنیاد اسرائیل کے امیر ترین آدمی ابراہیم ریمی انگر نے رکھی۔ تو اس جہاز سے متعلق یہ بھی دعویٰ ہے کہ انڈیا جا رہا تھا، جس نے بہت سوالات کو جنم دیا ہے کہ اس طرح کے اقدامات سے وہ ممالک جو کسی بھی طرح اس تنازع کا حصہ نہیں ہے وہ بھی اس پہ شامل ہو سکتے ہیں، اور یہ یقیناً ایک عالمگیر تنازع کی حیثیت اختیار کر سکتا ہے۔ اس ویڈیو کو شیئر کریے گا تاکہ فلسطین کے اوپر جتنی بھی ڈیولپمنٹس ہیں وہ ہر ایک کو پتہ چلیں۔ ہم کم از کم کچھ کر نہیں رہے تو انفارمڈ تو رہیے۔ اس چینل کو بھی سبسکرائب کریے گا، بیل آئیکن کو پریس کریں۔ انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔